अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापत कदा आपसे मुखातिब है। दो तीन हम ट्रेन खबरें हैं, लेकिन अगर इस वक्त किसी के पास एक्सेस हो तो पाकिस्तान की तमाम तर सिर्फ टेलीविजन स्क्रीन है, उन्हें ट्यून इन करें तो आपको महसूस होगा कि इस्लामाबाद की अदालतों में एक मफरूर मुजरिम, एक भगोड़ा नहीं बल्कि एक वज़ीर आज़म, मौजूदा वज़ीर आज़म इस्लामाबाद की अदालतों में पेश हो रहा है। मियां नवाज शरीफ साहब आज इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों में पेश हो रहे हैं। इस वक्त के भी जो मनाजिर टीवी स्क्रीनों के ऊपर दिखाए जा रहे हैं, जिस तरह का प्रोटोकॉल है, जिस तरह की सिक्योरिटी है, जिस तरह से हॉर्न बजाती हुई, हू करती हुई पुलिस की वैन्स आगे पीछे हैं, जो माहौल बनाया गया है सारा, ये ऐसा महसूस हो रहा है कि वज़ीर आज़म को प्रोटोकॉल दिया जा रहा है। रास्ते बंद हैं, तमाम तर साफियों को थप्पड़ मारे जा रहे हैं, सोशल मीडिया के जर्नलिस्टों को उन्हें घसीट कर वहां से बाहर निकाला जा रहा है। पुलिस है वहां पर, और बड़ी भारी नफरी पुलिस की है, और पुलिस सिक्योरिटी से ज्यादा कम प्रोटोकॉल के ऊपर ज्यादा है। जिस तरह से मखसूस लोगों को वहां पर लाया जा रहा है, तो अगर इस तरह का वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल, यानी एक मफरूर मुजरिम के लिए अगर इस तरह का वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल लगा रहे हैं और मियां साहब बिहेव भी ऐसे कर रहे हैं जैसे वो इस मुल्क के वज़ीर आज़म है, वो हाथ हिलाकर कभी इधर, हाथ हिलाकर कभी इधर, कभी इससे सलाम कर रहे हैं, कभी उससे सलाम कर रहे हैं, मुस्कुराहटें यहां पर बिखेर रहे हैं। हालांकि वो आज अदालत के सामने खुद को सरेंडर कर रहे हैं। एक शख्स जिसने 3 से 4 साल अदालतों से झूठ बोलकर मुझसे भागा हुआ था, वो आज अदालतों के सामने खुद को सरेंडर करते हुए ऐसा महसूस हो रहा है कि अदालतें खुद उनका शुक्रगुजार हैं कि जनाब आपने यहां पर आकर सरेंडर किया है, हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आप यहां पर मौजूद हैं। और वो बिहेव ऐसे कर रहे हैं जैसे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म है। अगर वाक़तन फैसला हो चुका है, अगर सिस्टम ने फैसला कर लिया है, रियासत ने, जो बड़े बड़े फैसला साज हैं, ताकतवर हैं, अगर उन्होंने फैसला कर लिया है कि नवाज शरीफ साहब को वज़ीर आज़म ही बनाना है और उन्हें अभी से वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल देना भी शुरू कर दिया है, तो मेरे ख्याल में खत्म कर देना चाहिए इंतखाबात का ये जो ढकोसला ड्रामा होता है, ये जो अरबों खरबों रुपए खर्च किए जाते हैं इंतखाबात के ऊपर, ये जो पैसे जाया किए जाते हैं, ये सारी चीजें खत्म करनी चाहिए। कोई इंतखाबात इस मुल्क के अंदर ना हो, बल्कि एक लेटर इशू होना चाहिए और लेटर के अंदर ये लिखा होना चाहिए नवाज शरीफ को दोबारा से वज़ीर आज़म बना दिया गया, लिहाजा खामोश नहीं। और ये जो अवाम का रेवड़ है, पाकिस्तानी अवाम है, इन रेवड़ों की तरह बस हाँकेंगे और ये इसी तरह से चलता रहेगा। चूंकि टीवी स्क्रीनों की तरफ देखा नहीं जाता, अजीबो गरीब है, गैर मामूली है। एक लाइव कवरेज पाकिस्तान का मीडिया लेट कर रहा है, और एक वज़ीर आज़म का सा माहौल पाकिस्तान के अंदर एक मफरूर के, एक मुजरिम के लिए बदकिस्मती से पाकिस्तान में बनाकर दिखाया जा रहा है। और ये जो वोट को इज्जत दो, वोट और इंतखाबात और इलेक्शंस और इमाम के हवाले से बातचीत होती है, ये सब एक आप कह सकते हैं कि फ्रॉड पर मबनी है, ढकोसला, एक ड्रामा, इसके अलावा कुछ नहीं है। साथ साथ एक और डेवलपमेंट है और ये इसी से जुड़ी हुई है, और वो डेवलपमेंट ये है कि पंजाब की निगरान हुकूमत ने नवाज शरीफ की अल अजीजिया में सजा मुअत्तल कर दी है। यानी ये पहली दफा, आपको भी पता चला होगा कि एक शख्स को अदालत सजा दे, लेकिन उस वक्त की जो पंजाब की निगरान हुकूमत है वो उसे उसकी सजा मुअत्तल कर दे। ये मुझे दिखाएं जी, और आप अंदाजा लगाएं कि इसके ऊपर औरिया मकबूल जान साहब ने ट्वीट किया, बड़ा इंटरेस्टिंग है, और उससे आपको समझ आएगा कि निगरान हुकूमत का काम इंतखाबात करवाना था, लेकिन वो नवाज शरीफ साहब के लिए सजा मुअत्तल कर रही है। यानी उन्हें ना सिर्फ वज़ीर आज़म का प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, बल्कि वज़ीर आज़म के रास्ते तमाम तर निकाले जा रहे हैं। और ये मकबूल जान साहब लिखते हैं कि पंजाब की निगरान काबीना ने नवाज शरीफ की ज़ाब्ता फौजदारी की दफा 401 के तहत अल अजीजिया रेफरेंस में सजा मुअत्तल कर दी है। ये दफा चोरी और डकैती की आदि मुजरिमों की सजाओं से मुताल्लिक है। यानी जिस दफा को उन्होंने सामने रखते हुए बुनियादी तौर पर उन्होंने मियां नवाज शरीफ की सजा मुअत्तल की है, ये दफा आदि मुजरिमों के लिए होती है। जो आदि मुजरिम होते हैं, जो बार बार वारदातें करते हैं, एक के बाद दूसरी वारदात करते हैं, गोया इस हुक्म के तहत काबीना ने नवाज शरीफ के आदि चोर और डकैत होने पर मोहर सब्त कर दी है। अब सेक्शन 401 क्या कह रहे हैं? पनिशमेंट फॉर बिलोंगिंग टू द गैंग ऑफ थीव्स whoever at any time after the passing of this act shall belong to any vending or other gang of the person associated for the purpose of habitually committing theft। यानी जो हैबिचुअल हो, जिनका हैबिट हो चोरी करना, डाकेजानी करना, मुल्क को रोलना, तबाही फेरना, लोगों के हर चीज के ऊपर डाका डालना, उस सेक्शन को सामने रखते हुए 401 को 420 नंबर की है, 420 नंबर की है, और जनाब इन्होंने नवाज शरीफ साहब की अल अजीजिया में सजा मुअत्तल कर दी है। यानी ये वाकईतन इस मुल्क के अंदर एक मजाक हो रहा है, ये ढकोसला ड्रामा है। यानी इसको आप कैसे अल्फाज में आप रिपोर्ट कर सकते हैं, कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं कि एक निगरान सेटअप जिसका काम सिर्फ इंतखाबात करवाना है, इसका और कोई काम ही नहीं है, वो सजा मुअत्तल कर रहे हैं, और इस सेक्शन को सामने रखते हुए कि जनाब ये हैबिचुअल थेफ्ट है, ये जनाब चोर है, डाकू है, इसने करना ही है, ये सारी जिंदगी ही कुछ करता रहा है, लिहाजा इनकी सजा माफ कर देते। और दूसरी तरफ जब वो अदालतों में पेश होते हैं, कि जिन अदालतों से झूठ बोलकर फ्रॉड करके वो गए हुए थे, उन अदालतों में बाकायदा से पाकिस्तान का प्राइम टेलीविजन लाइव दिखा रहा है कि जनाब उन्हें प्रोटोकॉल दिया जा रहा है, उन्हें सलूट मारे जा रहे हैं, उनके लिए फेंसिंग की जा रही है, यानी सारी चीजें, हर चीज उन्हें एक वज़ीर आज़म के तौर पर जो दी जाती है वो मियां नवाज शरीफ को आज वहां पर दी जा रही है। साथ साथ एक और खबर है, एक तो रिपब्लिक पॉलिसी का एक सर्वे आया है, उस सर्वे ने भी बहुत को हिलाकर रख दिया है, लेकिन इमरान खान साहब की अपने बेटे कासिम से जो मुलाकात हुई है, कॉल पर बातचीत हुई है, टेलीफोन कन्वर्सेशन जो हुई है कासिम के साथ, उनके बेटों के साथ,
اس کے اوپر ابھی ہارون رشید صاحب یہ رپورٹ کر رہے ہیں، بلکہ اپنے انہوں نے ویڈیو میں ذکر کیا ہے کہ ان کے بیٹے قاسم نے یہ کہا کہ خان صاحب اپنے والد سے کہا کہ ابو آپ اس طرح کریں کہ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ پاکستان سے نکل کر واپس برطانیہ آ جائیں، یعنی ایسا نہیں ہو سکتا کہ اڈیالہ جیل سے نکل کر آپ دوبارہ سے یہاں پر آ جائیں، یعنی ظاہر بیٹے انہیں کنسرن تو رہتے ہیں۔ تو اس پر عمران خان نے کہا کہ بچے مسئلہ یہ ہے کہ اگر میں وہاں پر آ جاتا ہوں تو میری زندگی کے میننگز ہی ختم ہو جاتے ہیں، اس کے بعد زندگی جینے کا مطلب ہی کوئی نہیں ہے، اس کے بعد میں مر جاؤں زندہ رہوں کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، اس کے بعد کوئی مطلب ہی نہیں ہے میری زندگی کا۔ یعنی عمران خان اس ساری جنگ کو اس لیول پر لے کر گیا کہ وہ اپنی جان قربان کرنے کو تیار ہے۔ اڈیالہ جیل کے اندر وہ اپنی جان کی بازی لگا بیٹھا ہے اور وہ کہہ رہا ہے کہ میری جان چلی جائے گی لیکن نہ تو میں کوئی ڈیل کروں گا، نہ یہ والا پروٹوکول لوں گا، نہ اس طرح سے سسٹم کو مینج کر کے کنٹرول کر کے دوبارہ سے اقتدار میں آؤں گا، اور نہ ہی ان کی بات سن کر اب معاملات کو آگے چلایا جائے گا۔ ساتھ ساتھ ایک اور عمران خان صاحب کے جو وکلا کلیم کر رہے ہیں، اسم ابراہیم صاحب نے بھی اسے رپورٹ کیا ہے۔ عمران خان صاحب کے وکلا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے جیل میں کہا کہ آپ اس طرح کریں کہ باہر جائیں اور صرف ایک بات کہیں کہ مجھے 1 گھنٹے کا وقت دو۔ معاشرے میں جو مینار پاکستان میں جلسہ کیا ہے، جلسے کے اندر کیا ہوا وہ بھی کچھ چیزیں آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، لیکن مجھے صرف 1 گھنٹے کا وقت دو۔ میری پارٹی کا کوئی بھی لیڈر یعنی مجھے جیل کے اندر رکھیں، مجھے کیمپین نہ کرنے دیں، صرف 1 گھنٹے کا وقت دیں۔ میری پارٹی کا کوئی بھی لیڈر جسے میں خود نامینیٹ کروں گا اسے جلسہ کرنے دیں۔ وہ 1 گھنٹے کے اندر مینار پاکستان میں جلسہ کرے گا، 1 گھنٹے کے اندر تقریر کرے گا، اور اگر ہم نے نواز شریف کو نہ پیلا، اس کے جرسے کو نہ پیلا، اگر اسے دھول نہ چٹائی، تو پھر اس کے بعد جو سزا یا جو جرمانہ آپ کہیں گے ہم مان لیں گے۔ صرف 1 گھنٹے کا وقت دیں، اور میں خود بھی نہیں آؤں گا۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ میں اپنی پارٹی کے کسی بندے کو نامینیٹ کروں گا، اور اگر کہیں گے تو 3rd ایئر کے بندے کو جسے کوئی جانتا ہی نہیں ہے، صرف میں کہوں گا یہ بندہ اٹھ کر وہاں پر تقریر کرے گا۔ اگر پورا پاکستان 1 گھنٹے میں مینار پاکستان سے اڑ کر آئے، بیٹھ کر آئے، لیٹ کر آئے، لوگ ویل چیئر پر آئے، لاٹھیوں پر آئے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ لوگ مینار پاکستان پہنچیں گے۔ اب جو خبریں آ رہی ہیں کہ 14,000 سے زیادہ پولیس والے اس جلسے کے اندر موجود ہیں، سول کپڑوں میں، اور جو اساتذہ ہیں وہ سارے شامل ہی تھے، چپڑاسی پی این سارے آگے پیچھے سے اکٹھے کر کے لائے ہوئے تھے مینار پاکستان کے باہر۔ وہاں پر 2-3 بندے ریڈی لگاتے ہیں، ان سے پوچھا گیا تو انہوں نے کہا جناب یہ جلسہ نہیں تھا، یہ مینج پروگرام تھا، یعنی ایک بھی سڑک بند نہیں ہوئی۔ لاہور کے اندر جلسہ اور سڑک نہ بند ہو، یہ غیر معمولی تھا، یہ عجیب و غریب تھا۔ اب جو کبوتروں والی کہانی ہے وہ بھی کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ میاں صاحب جب تقریر کر رہے تھے اور ایک وائٹ کبوتر اوپر سے آ کے بیٹھے تھا، اور بہت سارے نون لیگ کے جو سپورٹرز ہیں، پٹواری تو میں انہیں نہیں کہوں گا چونکہ ظاہر سپورٹر کسی بھی پارٹی کا سپورٹر ہوتا ہے، ان کا یہ کہنا تھا کہ اللہ کی قدرت ہے، میاں صاحب کے اوپر آ کر کبوتر بیٹھ رہے، اللہ کی رحمت برس رہی ہے۔ تو اب یہ کلائی کھلی ہے کہ جناب یہ 15 سے 20 کبوتر 1,56,000 روپیہ دے کر لائے تھے، اور دوسری طرف بندہ کھڑا تھا جو کبوتروں کو اوپر پھینک رہا تھا، اور کبوتروں کو گردن سے پکڑ کر پونچھ سے پکڑ کر اوپر پھینک رہا تھا، اور ایک کبوتر نیچے سے اس نے پھینکا جا کر میاں صاحب کے پاس لگا اور وہ میاں صاحب کے ہاتھ پر بیٹھ گیا۔ تو یہ ساری کہانی انہوں نے چلائی ہے۔ اب ریپبلک پالیسی کا ایک سروے آیا ہے، اور ریپبلک پالیسی کے مطابق اسلام آباد کے اندر انہوں نے سروے کیا، صرف اسلام آباد کا، وہ کہہ رہی ہے اسلام آباد کی جو تقریباً 3 سیٹیں ہیں قومی اسمبلی کی، اور پھر 50 یونین کونسلز ہیں، ان میں عمران خان سب میں جیت رہا ہے، یعنی نیل اس کے کمپیریزن میں کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی سٹینڈ کر رہی ہے اسلام آباد میں، یعنی کلین سویپ ہے، میسو کلین سویپ ہے اسلام آباد کے اندر۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ جو پاپولیرٹی ہے، پاپولیرٹی کے حوالے سے وہ کہہ رہے ہیں کہ 67% پاپولیرٹی عمران خان کی ہے، سب کو ملا کر، یعنی نواز شریف کو، مریم کو، زرداری کو، بلاول کو، ان سب کو ملا کر ان کی 17% پاپولیرٹی ہے، اور صرف 3% سراج الحق صاحب کیا۔ تو یہ ریپبلکن پالیسی یہ کہہ رہا ہے کہ جناب سروے میں کہ یہ ان کی اوقات ہے، لیکن ادھر یہ جو انہیں پروٹوکول دیا جا رہا ہے سسٹم انہیں ذہنی طور پر وزیر اعظم مان چکا ہے، یعنی یہ خاندان نہیں، آپ پر، مجھ پر اور ہماری نسلوں کے اوپر رول کرنا ہے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔